आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो ऐसी वीडियो है कि अगर आपको ख्वाब में ये 5 चीज़ें नज़र आ जाती हैं तो इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द अल्लाह करीम आपके नसीब में औलाद लिखने वाले हैं। बहुत से ऐसे लोग हैं जो ख्वाब देखते हैं, फिर उनकी ताबीर जो है वो अल्लाह करीम ज़रूर फरमा देते हैं, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल मुबारक है कि मोमिन का जो ख्वाब है वो नबूवत का 46वां हिस्सा है। जब भी आपको कोई ख्वाब दिखाया जाता है तो अल्लाह ताला ने उसमें कोई ना कोई उसकी ताबीर रखी हुई होती है, लेकिन अगर 5 चीज़ें आप ख्वाब में देख लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला ये इस चीज़ की अलामत है कि अल्लाह करीम बहुत जल्द आपको साहिब औलाद करने वाले हैं। तो आपने वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है, इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर आप इससे मुस्तफ़ीद होंगे। उससे पहले मैं गुजारिश करूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, और मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि जो ख्वाब है, मोमिन का जो ख्वाब है वो नबूवत का 46वां हिस्सा है। अल्लाह ताला ने उसमें कोई ना कोई ताबीर जो है वो रखी हुई होती है। तो जब भी आप कोई ख्वाब देखते हैं तो बेशक उसका कोई ना कोई मतलब होता है, उसकी कोई ना कोई ताबीर होती है। तो आप अगर कोई भी ऐसा ख्वाब देखते हैं तो सबसे पहले तो जान लीजिए कि उसकी 3 दिन से पहले उसको किसी से बयान मत कीजिए। ये ख्वाब के बारे में जब ये अकाबरीन जो है वो ये बहुत ज़्यादा उनकी तलकीन होती थी कि जब भी कोई ख्वाब देखे तो 3 दिन से पहले किसी से भी उसका ज़िक्र ना करें। जब भी कोई ख्वाब देखें तो फिर उसके बाद उसको अहले ताबीर से ही उसको ज़िक्र करें। ऐसा इंसान जो आपको ताबीर देने पर कादिर हो उसको ही जिक्र करें, उसके अलावा आम इंसान के सामने इसका जिक्र हरगिज़ मत करें, क्योंकि ऐसा ना हो वो ज़बान से कोई ऐसा अल्फाज निकाल दे, कोई लफ्ज़ निकाल दे, क्योंकि जो लफ्ज़ हैं जब वो 3 दिन से पहले आप जिक्र कर देते हैं फिर उसकी वही ताबीर बन जाती है जो उसने ज़बान से निकाला होता है। और किसी गैर माकूल इंसान के सामने, किसी गैर अक्ल वाले इंसान के सामने आप जिक्र कर दें और वो कोई ऐसी अल्फाज मुँह से निकाल दे और हमेशा का जो है वो आपकी उसके ऊपर किस्मत के ऊपर स्टाम्प लग जाए, तो इससे बेहतर ये है कि आप निहायत जो है वो एहतियात से काम लिया करें। सबसे पहले तो अगर कोई औरत या मर्द दोनों में से कोई भी, कोई शौहर देखे या बीवी देखे, ये दोनों के ख्वाबों का जिक्र हो रहा है, क्योंकि अल्लाह ताला ने हर एक के नसीब में लिखा है ना। तो औरत और बीवी दोनों में से कोई भी अगर ये ख्वाब देखेंगे, इन 5 ख्वाबों में से कोई भी चीज़ उनको ख्वाब में नज़र आएगी तो इंशाल्लाह बहुत जल्द अल्लाह करीम उनको औलाद से नवाजेंगे। सबसे पहले तो अगर किसी ने ख्वाब में आम देखे हैं, आम का दरख्त देखा है, तो ख्वाब में आम का देखना बेटा पैदा होने और खुशी हासिल होने की अलामत है। अगर कोई इंसान ख्वाब में देखे कि उसने आम खाया है तो इसकी दलील है कि इसको इंशाल्लाह रिस्क मिलेगा, और औलाद भी जो है वो इंसान की माल है, इंसान का रिस्क है। तो इंशाल्लाह अगर कोई आम खाए तब भी अल्लाह करीम उसको औलाद से नवाजेंगे, आम देखे तब भी उसको औलाद से नवाजेंगे। अगर अपने हाथ में देखा है, आम का दरख्त देखा है, अपने घर के सहन में देखा है, तब भी इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम उसके घर में औलाद ज़रूर ब ज़रूर अल्लाह ताला पैदा फरमाएंगे। इंशाअल्लाह ताला उसके नसीब में अल्लाह ताला ने औलाद लिख दी है, ये जान लीजिए। क्योंकि ख्वाब में अगर आम देखा है, आम का दरख्त देखा है, तो ये औलाद होने की निशानी है। दूसरे नंबर पर अगर कोई देखे कि आपने ख्वाब में अनार देखे, तो ये अनार अगर मीठा है तो ख्वाब में जिसने ये अनार देखा है तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम उसके हाँ जो है वो बेटा पैदा फरमाते हैं, उसको बेटा अता फरमाते हैं अगर अनार जो है वो मीठा देखा है। लेकिन अगर उसने अनार जो है वो खट्टा देखा है, यानी कि ऐसा अनार है जो तुर्श है, तो फिर इसके दूसरी तरफ इसके इशारा है कि उसको जो है अल्लाह करीम औलाद तो देंगे लेकिन देर से देंगे। तो अगर उसने मीठा अनार देखा है तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला उसको बहुत जल्द वो औलाद की नेमत से ज़रूर नवाजेंगे। तो इसी तरह से अगर कोई इंसान अपने ख्वाब में अंजीर देखता है, अंजीर, क्योंकि आप जानते हैं कि ख्वाब में अंजीर एक मीठा बहुत अल्लाह ताला ने उसको बहुत ही
ذائقے دار بنایا ہے۔ تو جو بھی انشاءاللہ اس کو سب سے پہلے تو اگر کوئی خواب میں دیکھتا ہے انجیر کا، اگر موسم ہے یا بغیر موسم ہے، تو دونوں کے حوالے سے بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ اگر اس کا موسم چل رہا ہو، اس کے خواب اگر دیکھے تو یعنی کہ وہ موسم ہے، تو اسی طرح سے اللہ تعالیٰ اس کو فوراً سے نوازیں گے۔ تو انجیر کے حوالے سے ایسا ہے کہ اگر موسم ہے تب بھی، نہیں دیکھے تب بھی، دونوں صورتوں میں یہ اس کے لیے فائدہ مند ہے۔ اس کا کھانا بھی، اس کا دیکھنا بھی، اس کا پانا بھی، اس کا رکھنا بھی، سب اس کے غم اور اندوہ سے نجات کی علامت ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ایسے اللہ تعالیٰ اس کو نوازیں گے کہ اس کے تمام غم اس کے دور فرما دیں گے۔ جو بھی انسان ایسا جو دیکھے کہ اس کے پاس انجیر ہے، کیونکہ جو انجیر کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ انجیر کا جو درخت ہے، جس نے بھی انجیر دیکھی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی نسل کو کثیر فرمائیں گے۔ جس نے اس کو دیکھا، اس کو اگر دیکھا کہ میں کھا رہا ہوں، تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد اللہ کریم اس کو اولاد کی نعمت سے نوازنے والے ہیں۔ وہ خوشحال ہوگا، اللہ کریم اس کے اوپر رزق کے دروازے بھی کھولیں گے اور اولاد بھی ضرور عطا فرمائیں گے، کیونکہ یہ غموں کے ختم ہونے کی علامت ہے، غموں کے چھوٹنے کی علامت ہے۔ تو انشاءاللہ اگر آپ یہ دیکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد کی نعمت سے نوازتے ہیں۔ اس کے علاوہ چڑیا کے حوالے سے فرمایا جاتا ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول مبارک ہے کہ جس شخص کے گھر میں چڑیا نے اپنا گھونسلہ بنا دیا اور وہ شخص باقاعدہ طور پر ان کے لیے پانی کا انتظام کرتا ہے اور وہاں پر کچھ دانہ پانی وغیرہ رکھ دیتا ہے، تو وہ جو جانور ہے وہ انسان کے لیے دعا کرتا ہے۔ اور خاص طور پر جو چڑیا کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ جس گھر میں چڑیا اپنا گھونسلہ بناتی ہے تو اللہ کریم وہاں پر اولاد ضرور عطا فرماتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اس نے چڑیا کو پکڑا ہے، یا چڑیا اس کے صحن میں آئی ہے، یا چڑیا اس کے گھر میں آئی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ایک تو اللہ تعالیٰ اس کا درجہ بلند فرمائیں گے، اور دوسرا اہل تعبیر بیان کرتے ہیں کہ خواب میں چڑیا پانا فرزند کے پانے کی علامت ہے۔ اور بعض اوقات جو ہے وہ اگر چڑیا کا گھونسلہ دیکھا ہے تو یہ امن کی علامت ہے، اگر چڑیا کے بچوں کو دیکھا ہے تو یہ اس کے لیے اولاد کی علامت ہے۔ لیکن اگر اس کے عوض دیکھا ہے، خواب میں دیکھا ہے کہ چڑیا جو ہے وہ آواز کرتی ہے، گنگناتی ہے اس کے گھر میں، تو اس کے گھر میں بچے کے رونے کی علامت ہے، یعنی کہ وہ اس کے گھر میں بچے کی کلکاریاں انشاءاللہ ضرور گونجیں گی، گنگنائیں گی۔ حضرت ابراہیم کرمانی فرماتے ہیں خواب میں اگر کوئی شخص ایک چڑیا دیکھے تو ایک فرزند ہے، اگر دیکھے بہت سی چڑیاں بولتی ہیں، بہت سی جو ہے وہ شور کرتی ہیں، تو یہ بہت ساری اولاد ہونے پر دلالت کرتا ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ چڑیا کو منہ میں رکھ کر نگل گیا ہے تو دلیل ہے کہ اس کے ہاں، یعنی کہ اس نے چڑیا کا گوشت کھایا ہے، تو یہ بھی اس چیز کی دلیل ہے کہ انشاءاللہ اس کے ہاں بہت جلد اللہ تعالیٰ اولاد دینے والے ہیں۔ اسی طرح سے آپ نے اگر خواب میں چڑیا دیکھ لی ہے تو انشاءاللہ ضرور اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد کی نعمت سے نوازتے ہیں۔ اسی طرح سے کبوتر کے حوالے سے ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر کسی نے دیکھا ہے کہ اس نے کبوتر کو پکڑا ہے یا اس کے گھر میں کبوتر داخل ہوئے تو انشاءاللہ اس کے ہاں جو ہے وہ لڑکی پیدا ہوگی، یعنی کہ اولاد اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرمائیں گے۔ اگر کسی نے دیکھا ہے کہ اس کے صحن جو ہے وہ کبوتروں سے بھرا ہوا ہے یا کبوتر کے بچے اس نے پکڑے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس کے غم و فکر کو دور فرمائیں گے اور اس کے ہاں اولاد ضرور ہوگی۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں خواب میں دیکھے کہ اس کے گھر میں بہت سے کبوتر ہیں، دلیل ہے کہ اس کے بہت سے فرزند ہوں گے، اور کہتے ہیں کہ بہت سا مال بھی اللہ تعالیٰ اس کو حاصل کروا دیتے ہیں۔ تو یہ وہ 5 خواب ہیں کہ اگر آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ خواب دکھا دیے تو انشاءاللہ ضرور آپ کو اولاد کی نعمت سے نوازا جائے گا۔ اکثر سفید کبوتر ہوتے ہیں، لیکن کوئی اگر انسان خواب میں سبز کبوتر دیکھے تو دلیل ہے کہ اس کے ہاں لڑکی پیدا ہوگی خواب میں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ کریم یہ نشانیاں مومنین کو بتاتے ہیں، جو ایمان والے لوگ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بتاتے ہیں، ان کے لیے ایک وحی کا سلسلہ اللہ کریم نے جاری فرمایا کہ ان کو بتاتے ہیں کہ بہت جلد میں تمہیں اولاد کی نعمت سے نوازنے والا ہوں۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو اگر یہ خواب آئے ہیں تو آپ سمجھ جائیں انشاءاللہ اللہ کریم بہت جلد آپ کو اولاد دینے والے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔